हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील, बोलो सारे मुस्लिम बिन अकील हूं नाम हैगा जोगा, हाथ नाम है पिछा जोगा। चलो मुफ्त सर की शहादत हजरत मुस्लिम बिन अकील दी। अच्छा चलो खैर, ये कासद है हजरत इमाम मुस्लिम किसदा? हुसैन इब्न अली दा कासद है। किंदा? तुसी अपनी अमानत उसनु देवोगे जिंदे उते तुहानू पक्का ये इतमाद ते यकीन होवे कि मेरी अमानत ते खयानत नहीं करेगा। तुसी किसे वाले पैगाम भी भेजना होवे ते उस बंदे नु भेजोगे जिंदे उते तुहानू इतमाद होवे। बोलो हजरत मुस्लिम बिन अकील, हजरत अकील दा पुत्र मुस्लिम बिन अकील अपने दोवां शहजादे इब्राहिम ते मुहम्मद नु नाल लेके कासदे हुसैन वर्ग कूफा पहुंचे। कूफे वाले ने इमाम मुस्लिम बिन अकील दा शानदार इस्तकबाल हद कर छोड़िए। इस्तकबाल करन दे पहले दिन दे बारे जो इमाम आला रिवायत मौजूद 18,000 कूफियां ने बैत कीती हुसैन दे नाम दी। मुस्लिम बिन अकील दे हाथ ते पहले दिन 18,000 कूफियां बैत कीती हुसैन दे नाम दी। दूसरे दिन 12,000 या पहले दिन 12,000 ते दूसरे दिन 18,000 ते तीसरे दिन 40,000। 40,000 तो जो तजावत काम होया ना ते विचू यजीद दे पिट्ठू साढ़े बड़े अलामा साहब सन बहुत बड़े मशहूर सन हजरत अलामा मौलाना कादी मंजूर अहमद चिश्ती आप सरगोधा अल्लाह पाक उस खतीब पाकिस्तान की कामिल बख्शिश व मगफरत फरमाए। यकीन जानो उस बंदे ने भी अहले सुन्नत के अंदर हजूर के सहाबा का प्यार भी बंडिया है, हजूर की अजवाज की मोहब्बत भी बंडी है, हजूर की औलाद की मोहब्बत भी बन रही है, औलिया कामिल सालिहीन की मोहब्बत भी बन रही है। वो खतीबे पाकिस्तान फरमांदे हुंदे सन कि ये जो चमचे होंगे ना हमेशा ये मरवांदे, चमचे हमेशा ओ ना क्या क्या ऐ नुमान बिन बशीर क्या तेनू खबर नहीं है कि कूफे दे अंदर मुस्लिम बिन अकील आ गए। नुमान ने आख्या मेनू पता है मुस्लिम आया है, कल्ला नहीं आया ना पुत्र लेके आया है, आप नहीं आया हुसैन दा खलिया आया है, आप नहीं हुसैन दा बेटी आया है। उन्हें आख्या यजीद की हुकूमत नु खतरा है, एक्शन ले मुस्लिम दे खिलाफ। हजरत नुमान बिन बशीर ने आख्या जब तक मेरे हाथ में तलवार दी है ना मुठ उस वक्त तक मैं नबी पाक दे खानदान दे खिलाफ जिहाद नहीं करांगा, आवाज नहीं उठावांगा, तलवार नहीं लहरावांगा। और याद रखो जिवें तुसी मैनू आके दसदे पए हो ना एक्शन लाओ, ये तो हो नहीं सकता। ये गवर्नरी, ये ओहदा, ये वजारत, ये जंगी एहतजाज हुसैन की जुत्ती तो वारी, लेकिन हुसैन के कासे के खिलाफ नहीं कर सकता। हुसैन की जुत्ती तो वारी पर हुसैन के कासे के खिलाफ मैं जा। उन्हें आख्या ये भी इन्हों का ही हो गया, हिले ना। दो चार दिन पे वो गए दौड़े दौड़े शाम यजीद के दरबार च, वेख जिन्हों गवर्नर बनाया ही तेरे खिलाफ जिहड़े उठे कर मदीने विच आण वाले कासदे हुसैन, इतने लोग हुसैन के नाम की बैत कर गए, लेकिन वो एक्शन नहीं ले रहा। उस वक्त उन्हें अपने सरजून सी ना सरजून उन्हें मशवरा करके आख्या की करना चाहिए। उन्हें आख्या नुमान बिन बशीर नु मजूर करो ते बसरा का जो गवर्नर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद ना वो भी तुहाडे वर्गा लानती है। ये गल उन्हें नहीं आखी मैं प्यान ओ जेड़ा तू कमीना ना ते तू वड्डा ओ कमी नहीं ते ओनू खाल कूफे। उन्हें आख्या अच्छा लेकिन गवर्नर जेड़ा ना बसरा दा उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद चंगा ते कर मैनू भी नहीं लगदा, इससे बात ही अच्छा कमीना। लेकिन इत्थे तेरी वजारत तेरी हुकूमत दा कम है,
बचाने वास्ते ओनू भेजेगा कुसे ते गल बन जाएगी। ओने आखे चलो ठीक है, ओने इख्तियार इख्तियार उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद देंदिया होया कहन लगा कि नुमान बिन बशीर नु कहना एक्शन लवे, नहीं तो तू ओनू मजदूर कर दे भी उंदी जगह ते तू गवर्नर तैनात हो जा। आ गया किवें आया हुण इह गल सुनो, उधर इमाम मुस्लिम बिन अकील खत लिख चुके सन आका हुसैन वाले भी हालात बिल्कुल ठीक ने तुसी आ जाओ। इधर मेरे इमाम ने तैयारी करके मक्का छोड़ के 8 जिले हज नु करबला वाले सफर किया कूफे दे वल। रस्ते विच कासिद मिले, मेरे इमाम ने खत पहुंचाया, मेरे इमाम ने खत पढ़े हालात बेहतर ने, आपने सफर का आगाज आप जा रहे सन 12 मकाम ऐसे आते हैं मक्के तो लेकर करबला तक जिस जिस जगह पे मेरा इमाम ठहरता गया है। 10वें मकाम तक जाके कासिद को एक बंदा मिले, उन्हें आख्या हालात बड़े खराब ने कूफे दे आका हुसैन तुसी ना जाओ। क्यों ना जाओ, मेरे भरा मैंने खत लिखे है, तू कौन उन्हें डकन वाला भी हालात खराब ने। उसने कहा मन लो गल मुस्लिम बिन अकील नो शहीद करता तुसी नहीं जाना। मेरे इमाम ने जो सुनिया कि मेरे भाई मेरी कासद नो मुस्लिम बिन अकील नो शहीद करता, उस वक्त मेरे इमाम ने फरमाया किसी के रोकने से इब्न हैदर रोक नहीं सकता, ये सर काट सकता है पर यजीद के सामने झुक नहीं सकता। उस वक्त फरमाया चलो चलिए चले। हजरत मुस्लिम बिन अकील दे वास्ते नुमान बिन बशीर नु उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कहा कि तू एक्शन के लिए आते। हजरत नुमान बिन बशीर ने फरमाया कि मैं हजूर के आल के बारे नहीं कदम उठा सकता। उन्हें मजूर करता, उन्हें आखिया एक नौकरी की हजारा भी उम्र जान दी इंतजाम जिम्मे पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह तआला आप फरमा दे कौसर का पानी है जिंद ला दे मदनी के नावे ने इंज भी जानी है, जिंद ला दे मदनी के नावे इन इंज भी जानी। आपने फरमा चलो खैर किस्सा मुख्तसर। हजरत मुस्लिम बिन अकील नुमान बिन हजरत ओ हानी बिन उरवा के घर तशरीफ फरमा सन। हानी बिन उरवा के नाल उनका थोड़ा कोई तलक वास्ता भेजा से, उन्हें बुला के वो बीमार शुमार रहता से उन्हें इजाजत करनी सी, लेकिन बड़े बड़े जमींदार के समाया दरम कुफर के दरम गवर्नर हो सके बुला के कहने का डराया धमकाया भी छोड़ दे मुस्लिम बिन अकील का साथ, वरना थोड़े बच्चे यतीम हो जाएंगे, तुम्हें बीवियां बेवा हो जाएंगे, मारे जाओगे कतल हो जाओगे। लेकिन जो डराया धमकाया तो जो बुझ दिन है गए सन ना वो सारे छड़ के साथ ऐसे गल करनी है सवाद आएगा सारे छड़ के साथ करबला की सरजमीन है जनाबे आला एक दिन या दो दिन पहले मेरे इमाम ने खैमे में सारे को बुला के इकट्ठा करके चिराग बुझा के आखे जो जाना चाहो चला जाए। यजीदी मेरे खून में प्यासे ने तुम खुद ही छुट्टी अपने अपने इलाके अपने वतन चले जाओ। चिराग बुझाया थोड़ी देर के बाद चिराग जलाया, जाने से बड़ी दूर की गल अपनी जगह तो हिले तक नहीं। फरमाया ओ यजीदी सन ये हुसैनी निकले जा नहीं सकते, जाना तो बड़ी दूर की बात। हजरत मुस्लिम बिन अकील हानी बिन उरवा इन्हें आख्या मुस्लिम बिन अकील, लेकिन कूफे विच हजरत मुस्लिम तू ही पहले अपनी जान कुर्बान की, अपनी जान दे छी पर हजरत मुस्लिम बिन अकील उबैदुल्लाह इतने ज्यादा हवाले नहीं किया, अपनी जान दी मुस्लिम बिन अकील हवाले। हजरत मुस्लिम बिन अकील खबर हो गई कि मेरी वजह तो मेरा बेली मेरा दोस्त मेरा मेजबान वो कत शहीद हो गया। आप मैयान च तलवार बार कटी कूफे दे बाजार च आ गए। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने अपने दो शहजादियों को किसी और के हवाले करके फरमाया कि इन करना इन्होंने मदीने के राह पर पा देना, ये आपे डिगदे ठंडे मदीने पहुंच जाएंगे, ये आपे डिगदे ठंडे
حضرت مسلم بن عقیل کے خلاف گھیرہ تنگ ہو گیا، بلایا گیا مسلم بن عقیل عبید اللہ ابن زیاد دربار چ، تے حضرت مسلم بن عقیل دے دربار چ داخل ہوئے نا تے قسم رب کعبہ دی یہ حضرت مسلم بن عقیل جس وقت عبید اللہ ابن زیاد سامنے گئے نا تے جے تو بندہ ہاتھ ایک دوسرے دے متھے لگدا سلام دعا تے ہندی ہے، لیکن حسین دے قاصد نے عبید اللہ ابن زیاد نو سلام نہیں کیتا تے او بکواس کرتا ہے اوے مسلم کیا سلام دا طریقہ بھول گئے ہیں؟ یہ شفیق چشتی دے کیا سلام دا طریقہ بھول گئے ہیں؟ آپ نے فرمایا بھلا نہیں ہاں، پر سلام اونوں کیتا جندا جڑا سلام دے قابل ہو، اللہ یارو سلام انہوں کیتا جائے گا جدا سلام دے قابل ہوئے، تو سلام دا معنی ہے سلامتی، اگر ان دعا دینا ہے سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تینوں سلامتی بھی ہوئے، تیرے رحمت بھی ہوئے، تیرے برکت بھی ہوئے، تو تا جہنم دے کتیا میں چھپتا ہے تینوں میں کیوں آنکھا کہ تیرے سلام ہوئے؟ آخر کار حضرت مسلم بن عقیل عبید اللہ ابن زیاد نے کیا کہ اجے بھی ویلا جی یزید کی بیعت کر لو، چھڑ دیو زید نو، تے مسلم بن عقیل دا آخری جملہ آپ فرما دن کعبے دے رب دی قسم ہے عبید اللہ جی یزید دے ہتھا وچ ہاتھ دینے ہوں دینا تے یہ ہاتھ کدی حسین دے ہتھا وچ نہ دیتا، ہائے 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 یزید دے ہتھا وچ ہاتھ دینے ہوں دے تے آئے ہاتھ کدی حسین دے ہتھا وچ نہ دیندا، اس واسطے حسین دے ہاتھ وچ ہاتھ دیتا ہے جڑا ہاتھ پھڑ کے تے سامنے تے سنبھالن دی کوشش کرے نا دیتا وی او نو جاندا جناب اعلی جڑا پھڑ لوے با تے پھر چھڈے نا نا ہاتھ ان دیتا آخر کار مسلم بن عقیل نو گورنر ہاؤس دی چھت تے لے جایا گیا، ان شہید کر دین دی جلاد نو کہندا کہ تین قتل کر دیو شہید کر دیو، حضرت مسلم بن عقیل نے کیا کہ میں اس گل تو نہیں ڈرتا کہ تسی میرا قتل کرو نہ کرو، لیکن ایک گل یاد رکھ میری وصیت تھا میرے پتر اس شہر چ نے میرے پتراں دے بارے کوئی ایسا قدم نہ اٹھانا، دوجا ہے میری تلوار ہے کول ایک بندہ کھلا سی حضرت امر، ہاں اس نو حضرت کی کہوا امر بن سعد بن ابی وقاص، یہ سعد بن ابی وقاص کا پتر سی امر، ایک کھڑا سی اون دے ویلے حضرت مسلم بن عقیل نے اشارہ کر کے آکھیا اے میری تلوار لے لے اے ویچ دے وی تے فلاں بندے دا میں تھوڑا جہا قرضہ دینا ہے، او قرضہ اتار دینا، او قرضہ اتار دینا، تلوار دیتی دار العمارۃ کو مکان دی چھت تے چڑھ کے جلاد نے تلوار ماری، حضرت امام علی مقام امام مسلم بن عقیل حضرت مسلم بن عقیل امام علی مقام دے قاصد ظلم دی تلوار اٹھی بجلی دی طرح چمکی گردن مسلم دی کی گئی اور سر تن سے جدا ہو گئی، انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا کسی نے خوب آکھیا سی کہ اون دی آن رہ جائے اون دی شان رہ جائے لٹھی جائے پر جھوک حسین دی پر زندہ اسلام رہ جائے، میرے عزیز دوستو میرے بزرگو میرے بھائیو میرے یارو میرے ہم وطنوں اہل محلہ اہل علاقہ اس مسجد بہار اس مسجد تشریف لے کے آئے ہو، میں قبلہ میں خاص طور پر میزبانوں کے کلوی معافی کا طلبگار ہاں کیونکہ جو موضوع مینوں ملا سی میں اس پاسے نہیں آیا، لیکن جڑی گل میں کیتی سی نا او یمن دے تاجر والی ایک میرا سناون دا کچھ مقصد اے سی کہ اس تو پہلے جو میں حدیث مبارکہ پڑھی ہے حضور فرما دین تینا وچ ایک تے ضرور ہوئے گا، تینا وچ ایک ضرور ہو جائے، یاد رکھو حضوری مسجد چانا میرے حسین دا آخری پیغام یہ ہوئی ہے کہ نماز نہ چھڑنا، نماز نہ چھڑیا جائے دوجا قرآن نہ چھڑیا جائے، آقا حسین نے نماز پڑھ کے بھی دسیا تے نیزے تے چڑھ کے قرآن پڑھ کے بھی دسیا، قرآن بھی نہ چھڑنا تے نماز بھی نہ چھڑنا، میرے گل کرن دا مقصد یہ ہے کہ انہیں کم از کم فجر کی فجر دی جماعت دے ٹائم تے ہونے چاہیے، کیوں کہ بلا شاہ جی کیوں جی اے ہن ہولی ہولی بولیں انہیں سویرے پتہ کی آخنا مولوی صاحب اسی تو فلانے محلے چ آئے سر تھی اوتھے پڑھو جتوں آئے ہو
कम से कम नमाज तो पढ़नी चाहिए ना। अपने अपनी मस्जिदों को आबाद करो। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, कुरान मजीद की तिलावत करिया करो। और बिलखसूस कभी जिंदगी च नहीं छड़ना, नहीं कुरान को। हुजूर फरमाया दो चीज़ा छड़ के चलिया, दोवां दे नाल तुसी मजबूती नाल पकड़ के रखोगे ना कभी गुमराह नहीं होवोगे। एक कुरान छड़ चलिया, दूजा अपनी आल छड़ चलिया। जनाब साढ़े एक बहुत बड़े पीर साहब सन, अल्लाह उन्होंने सलामत रखे, हिंदुस्तान के हाशमी मियां, जिन्होंने गाजी मिलत किया जाता। उन्हें आख्या सुनो यजीदियो, करबला विच तां 72 सन ना, तुसीं तां 72 ना मिटा सके, हुण तां करोड़ां ने। सुनो यजीदियो, करबला विच तां 72 सन ना, तुसीं तां 72 ना खत्म कर सके, मिटा सके, हुण तां पूरी कायनात दे कोने कोने ते करोड़ों नबी दी आल दे फरजंद आबाद ने, हुण किवें मिटा सके। दुआए कि अल्लाह ताला आबाद रखे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।